अस्सलाम वालेकुम। मैं ग्रेड 7 की उर्दू टीचर मिस हुमैरा। मैंने आज आप लोगों को सनोबर किताब में उर्दू LIT में नज़म पढ़ाई थी, खुदा की मेहरबान हम। ठीक है, इस हम को पढ़ने के बाद हमने कुछ एक्सरसाइजेस की थी और मैंने आप लोगों को सिखाया था रफ में आप लोग काम करेंगे। मश्क नंबर 1 में देखिए, यहाँ पहली फर पे ये सवाल करने थे आप लोगों को। मश्क नंबर 2 के जुमले बनाने थे और मश्क नंबर 5, 6 और 8। ठीक है, मश्क नंबर 1, 2, 5, 6 और 8 ये आप लोगों को इस हम की मश्कें रफ कॉपी में करनी। सही है। इसके बाद आप लोगों को मैंने आज एक सबक पढ़ाया है गुलसनोबर की कहानी। इसे बुलंद खानी कर लेते हैं। मोहसिनपुर के वसील मैदान में बलोचों ने एक बस्ती बना रखी थी। इस बस्ती में शहरों से शुरू से आखिर तक झोंपड़ियाँ थी जिनमें बहुत से बलोच खानदान रहते थे। मोहसिनपुर के आसपास के इलाकों में ताउन की वबा फैली हुई थी। उस वबा ने सैकड़ों घर और 20 मोहल्ले तबाह कर डाले। जो लोग जिंदा थे उनके सरों पर हर वक्त मौत का साया बंधा रहता था। लोग इतने खौफज़दा थे कि किसी के कदमों की आहट भी सुनाई देती तो समझते कि बस फरिश्ता या जगह पहुँचा। कोई घर से बाहर ना निकलता कि कहीं मौत ना आ पहुँचे। लेकिन मौत ना अंदर देखती है ना बाहर। जिसकी किस्मत में मरना लिखा है वो लाख पर्दों में छुप कर बैठे तो भी ज़िंदा नहीं बच सकता। इसलिए बस्तियों में हर वक्त सन्नाटा सा रहता है, जैसे हर शख्स खामोश बैठकर मौत का इंतज़ार कर रहा है। इस खो के आलम में बलोचों की झोंपड़ियाँ अलबत्ता ऐसी थीं जहाँ ज़िंदगी के आसार बराबर नजर आते। रात के सन्नाटे में कोई नौजवान बलोच अलगोज़े पर तान लगाता तो उसकी सुरीली आवाज़ दूर तक सुनाई देती। बलोचों का कहना था कि आने वाली मौत को हम रोक नहीं सकते। वो सब आती है जब अल्लाह का हुक्म होता है। फिर हम मौत से खौफज़दा क्यों हैं और क्यों मौत से पहले ज़िंदगी को मौत बनाएं। लेकिन आखिर एक दिन ऐसा आया कि हम बलोचों की झोंपड़ियों में भी पहुँचे। ताउन इतनी तेज़ी से फैला कि सारी बस्ती देखते ही देखते मौत का शिकार हो गई। 3-4 दिन के अंदर झोंपड़ियाँ मकीनों से खाली हो गई। बस एक झोंपड़ी ऐसी थी जिसके 2 नन्हे मकीनों को अल्लाह ने अपने ज़बान में रखा। एक 12-13 बरस के बच्चे जिसका नाम सनोबर था, इसका दूसरा छोटा भाई गुल। इस सन्नाटे के आलम में दोनों मासूम सहमे हुए बैठे थे कि गुल ने हसरत भरी नज़रों से बहन की तरफ देखकर अपने पेट पर हाथ रखा। सनोबर समझ गया गुल भूखा है। उसने उसे सहारा देकर उठाया और उसकी उंगली पकड़कर करीब की बस्ती की तरफ चल दिया। चंद सौ कदम का फासला उन्होंने यूँ तय किया जैसे कोई बहुत दूर की मंजिल तय की। बस्ती में दाखिल हुए तो देखा कि गलियाँ सड़कें वीरान सुनसान पड़ी। दूर दूर तक कहीं आदमजात का निशान नहीं। मरने वाले मर गए और जो जीते बचे वो लाशों को बेगोरों कफन छोड़कर न जाने के घर निकल गए। नन्ही सनोबर गुल को सहारा दिया अल्लाह के भरोसे पर आगे बढ़ते ही आखिर दूर एक घर से धुआं निकलता दिखाई। उसने दिल में हिम्मत और कदमों में ताकत पैदा कर दी। गिरते पड़ते उस तरफ चले। आखिरकार एक पुख्ता हवेली के सामने आकर रुके। दरवाज़ा खुला हुआ था। वो अंदर दाखिल हो गए। देखा कि सामने मुसारी पर एक खातून बैठी हैं जो देखने में किसी अमीर घराने की बेगम मालूम होती। 3-4 बच्चों के मसीह के इर्द गिर्द बैठे शायद किसी खेल में हो रहे हैं। सनोबर आगे बढ़ी। बेगम साहिबा को सलाम किया। कहा, शुक्र है कि आपको और आपके बच्चों का अल्लाह ताला ने हिफाजत किया। हम दोनों आपस में बहन भाई हैं। इस सारी बस्ती में बस हम 2 जिंदा बचे हैं। हमारा छोटा भाई बहुत भूखा है। मेरा छोटा भाई बहुत भूखा है। अगर आप उसके लिए खाने का इंतज़ाम कर दें तो बहुत बड़ी इनायत होगी। खातून ने सनोबर के पास सुनी तो उससे कहा, लड़की, हम तुमको खाना भी देंगे और कपड़े भी। हमारे यहाँ आराम से रहो, घर का काम काज कर दिया करो। खातून की इस बात पर सनोबर का चेहरा गुस्से से तमतमा उठा। वो समझी कि ये औरत हम लोगों को गुलाम बना कर रखना चाहती है। बड़ी सख्ती से खातून से मुखातिब हुई और कहने लगी, बेगम साहिबा, हमारी मजबूरी से फ़ायदा उठाकर हमें गुलाम बनाना चाहती हैं। आपको शायद ये मालूम नहीं कि हम खुदा और गैरतमंद माँ बाप की औलाद हैं। हम काम करने को ऐब नहीं जानते, मगर गुलाम बनकर रहना हमारी फितरत के खिलाफ है। दोनों बहन भाई फिर इस वीरान झोपड़ी में आ गए। सनोबर ने गुल को थपक कर चला दिया। उसकी आंखों में आंसू फिर खैरात का बच्चों इस हालत में उसे न जाने कब नींद आ गई। बहुत देर में आँख खोली तो देखा कि जिसे वो अपने आगोश में लेकर लेटी थी वहाँ नहीं था। वही यूँ कि गुल बहन से चिमट कर सो गया था, मगर सख्त प्यास की वजह से उसकी आँख खुल गई। वो पानी की तलाश में झोंपड़े से बाहर निकल गया। घूमता फिरता फिर उस हवेली के पास पहुँचा जहाँ से कुछ देर पहले वो और सनोबर वापस आए थे। बेगम के नौकरों ने उसे देखा तो अंदर ले गए। बेगम के दिल में सनोबर की बातें तीर की तरह लगी थी। उसने गुल को देखा तो इंतकाम की आग भड़क उठी। दिल में सोचा,
کہ اس مغرور لڑکی کے بھائی کو زندگی بھر غلام نے رکھا تو میرا نام ظہیرہ ہے۔ غرض اس جذبے کے تحت وہ عورت معصوم پر جو غلاموں جیسا سلوک کرنے لگی، اور اس خوف سے کہ کہیں صنوبر اپنے بھائی کو تلاش کرتے اسے گھر نہ پہنچ جائے، وہ اس حویلی کو چھوڑ کر ایک اور گاؤں میں رہنے لگی اور گل کو اپنا ہمراہ لے گئی۔ گل صبح سے شام تک ان مشکل کاموں میں مشغول رہا جو ظہیرہ اس کو سپورٹ کرتی، وہ کام بھی کرتا اور دن بھر ظہیرہ کی بولی بولی باتیں بھی سنتا۔ ایسے موقع پر اسے صنوبر کی وہ بات یاد آتی کہ ظہیرہ ان دونوں کو غلام بنا کر رکھنا چاہتا۔ گل کو ظہیرہ کے یہاں رہتے کئی برس بیت گئے۔ وہ کام تو کرتا رہا لیکن دھیرے دھیرے میں آزاد ہونے کے عزم کو بھی پختہ کرتا رہا۔ صنوبر کے بارے میں اسے یقین ہو گیا تھا کہ وہ اب زندہ نہیں ہے۔ انسان کا دل بھی عجیب چیز ہے۔ یکایک ظہیرہ کا یہ حال ہو گیا کہ اسے صنوبر کی یاد رہ کر ستانے لگی۔ اب اس کا دل یہ سوچ کر بھر آتا کہ اس نے ایک معصوم بھائی کو اسے پیاری بہن سے جدا کیا، صرف انتقام کی آگ ٹھنڈی کر دی۔ وہ اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے بےتاب تھی۔ آخر ایک دن ایک تدبیر اسے ذہن میں آئی۔ اس نے گل کو اپنے پاس بلا کر پیار سے گلے لگایا اور کہا کہ آج سے تم آزاد ہو، جہاں چاہو جا سکتی ہو۔ گل اتنے دن ظہیرہ کے یہاں رہتے رہتے وہاں کی ہر چیز سے مانوس ہو گیا تھا۔ آزادی کی زبردست خواہش کے باوجود بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ پھر ذرا ٹھہر کر اس نے کہا، بیگم صاحبہ، اگر آپ مجھے آزاد نہ کرتی تو میں نے عزم کر رکھا تھا کہ ایک نہ ایک دن آزادی حاصل کر کے رہوں گا، لیکن عین ممکن تھا کہ اس کوشش میں آپ کو کوئی نقصان بھی پہنچا دیتا۔ بہرحال اس وقت شام ہو رہی ہے، مجھے اجازت دیجیے کہ یہاں رات گزاروں اور صبح ہوتے ہی یہاں سے چلا جاؤں۔ ظہیرہ کہ تب تمہارا دل چاہے یہاں رہ سکتے ہو۔ اس کے بعد گل اور ظہیرہ اپنے پلنگوں پر جا بیٹھے اور تھوڑی دیر میں سو گئے۔ رات آدھی کے قریب گزر چکی تھی کہ گل نے اپنے کمرے میں کسی قدموں کی آہٹ سنی۔ اچانک آہٹ سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ ہلکی ہلکی جو روشنی کمرے میں آ رہی تھی، جس میں گل نے دیکھا کہ کوئی شخص ہاتھ میں خنجر لیے کھڑا ہے۔ منظر دیکھ کر وہ خوف سے بھاگی، لیکن جب غور کیا تو دیکھا کہ صنوبر ہاتھ میں خنجر لیے کھڑی تھی۔ اس نے صنوبر کو پہچانا تو دوڑ کر اسی ٹانگوں سے چمٹ گئی۔ صنوبر نے خنجر ایک طرف پکڑ کر گل کو سینے سے لگا لیا، دیر تک اس کو پیار کرتی رہی۔ یکایک اس نے گھبرا کر گل کو علیحدہ کرتے ہوئے کہا، گل، آج تمہاری غلامی کی آخری رات ہے۔ میں یہ خنجر لے کر اس لیے آئی ہوں کہ ظہیرہ سے اس کے ظلم کا انتقام لوں، تمہیں غلامی کا ایسا رہائی دلاؤں۔ یہ کہہ کر اس نے خنجر ہاتھ میں اٹھا لیا۔ گل نے صنوبر کی یہ بات سنی تو اسے اپنی اور ظہیرہ کی گفتگو کی ساری تفصیل سنا دی۔ صنوبر یہ سن کر بہت خوش ہوئی کہ ظہیرہ نے گل کو آزاد کر دیا۔ اسے اس بات کی خوشی ہے کہ اس سے ظہیرہ کا قتل کرنے کا جو گناہ سرزد ہونے والا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس سے محفوظ رکھا۔ اس کمرے میں گل اور صنوبر باتیں کر رہے تھے۔ اس کا ڈرائیور والا کمرہ ظہیرہ کا تھا۔ گل اور صنوبر کی آواز سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ گل کے کمرے میں آئی، آتی اس میں صنوبر کے خنجر پر پڑی۔ وہ زور سے چیخی۔ صنوبر نے چیخ کی آواز سنی تو خنجر زمین پر پھینک دیا۔ کہا، بیگم صاحبہ، آپ پریشان نہ ہوں، میں آپ کو قتل کرنے آئی تھی، لیکن گل نے مجھے سب کچھ بتا دیا۔ ہماری آپ کی دشمنی ختم ہوئی، بس ہمیں یہ اجازت دیجیے کہ رات آپ کے گھر میں بسیں گے۔ اس کے بعد تینوں سو گئے۔ فجر کی اذان ہو رہی تھی کہ صنوبر کی آنکھ کھلی۔ اس نے محسوس کیا کہ گھر کے سائے میں بہت سے آدمی جمع ہیں۔ یہ معلوم ہوتا تھا کہ اس کو ایک دوسرے سے گھبرا کر باتیں کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ کسی کے رونے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ صنوبر صحن میں پہنچی تو دیکھا ظہیرہ کی بڑی لڑکی نصیر کو ساتھ میں بیٹھی ہوئی۔ زہر کے اثر سے اس کی حالت برابر خراب ہوتی جا رہی تھی۔ ظہیرہ اپنے بچے کا سر گود میں لیے بیٹھی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ میرے بچے کو موت سے بچائے۔ صنوبر نے یہ سب دیکھا تو وہ بھاگ کر گھر سے باہر نکل گئی۔ اسے معلوم تھا کہ اس علاقے میں ایک پودا ایسا ہے کہ اس کا عرق مار گزیدہ کے منہ میں ٹپکایا جائے تو زہر کا اثر ظاہر ہو جاتا ہے۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد وہ پودا مل گیا۔ وہ تیزی سے اس کی پتیاں توڑ کر لے آئی، اس کا عرق نچوڑ کر نصیر کے منہ میں ٹپکا دیا۔ عرق کے قطرے نصیر کے منہ میں پڑے تو اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں اور ماں کی طرف دیکھ کر کہا، اماں۔ ظہیرہ نے اپنے لال گال کو چوما اور پھر اٹھ کر صنوبر کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ آپ لوگ بھی سب وقت گرم پانی کر لیجیے گا، ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوگوں کو بھی صحیح الفاظ کی ادائیگی کر دی جائے۔ جزاکم اللہ خیرا۔